ही नहीं मनाया गया। 26 जनवरी को देश का कानून नाफिज हुआ, हमारे मुल्क का यौम जमहूरिया बोलते। जमहूरियत का मतलब पब्लिक के जरिए से चुना जाने वाला लीडर और हुकूमत, उसको जमहूरिया बोलते। यानी पब्लिक के जरिए से वोटिंग होती है और फिर उस वोट के जरिए से हुक्मरान चुने जाते हैं। लेकिन यह पब्लिक के जरिए से नहीं चुना जा रहा, कुछ सालों से किससे चुना जा रहा? ईवीएम हैक करके चुना जा रहा। ईवीएम हैक करके आप वोट डालिए, अब्दुल्ला सालिम को वोट डाल रहा और पता चल रहा है कि वो वोट योगी जी की अम्मा को चला जा रहा। ऐसा गड़बड़ी हो रहा है कि नहीं हो रहा? बहुत हो रहा है इसी गड़बड़ी। तो फिर पब्लिक ने चुना कहां? एक जगह एक विधायक जी थे। विधायक का मतलब एक कैंडिडेट थे। किसका? एमपी का कैंडिडेट थे। जिंदगी में पहली बार शौक हुआ चुनाव लड़ने का। अचानक गए, नॉमिनेशन डाल दिया। कोई जानता पहचानता भी नहीं उसको बेचारा, लेकिन कोई भी लड़ सकता, कोई भी। लाल बुझक्कड़ लड़ सकता है, चाय बेचने वाला लड़ सकता है, दूध बेचने वाला लड़ सकता है, गाय बेचने वाला लड़ सकता है, कोई भी लड़ सकता है चुनाव। इस देश की यही खूबसूरती है, जमहूरियत उसी को बोलते हैं। कोई लड़ सकता है। तो वो आदमी एमपी का कैंडिडेट बना। चलो जी, बन गए। अब जब वोट डालने के लिए गया तो उसको दूसरे गांव से तो कुछ वोट मिले, कहीं से 200, कहीं से 100, कहीं से कुछ। उसकी बस्ती में और उसके पोलिंग बूथ पे जब आया वो, तो किसी ने वोट नहीं डाला उसको, किसी ने वोट नहीं डाला। उसके पोलिंग बूथ पे, जहां उसका घर था, जहां उसका पोलिंग बूथ था, तो वहां पर वो तो बड़ा खुश था कि अरे हमारे बूथ में तो सबसे ज्यादा वोट डालेगा। लेकिन किसी ने नहीं डाला। वो अपना वोट तो डाला ही था, अपने पोलिंग बूथ पे कैंडिडेट वोट डालता, वो अपना वोट डाला। जिस दिन काउंटिंग हुई उस दिन पता चला कि भाई फला बूथ में तुम्हारे 13 वोट हैं, उस बस्ती के बूथ में तुम्हारे 14 वोट हैं, उस बस्ती के बूथ में तुम्हारे 20 वोट हैं। वो कह रहा वो तो छोड़ो, पहले ये बताओ मेरे बूथ में एक भी वोट नहीं है, मेरा वोट भी किधर गया? मैंने जो वोट डाला वो किधर गया? चलो कोई नहीं दिया, ठीक है, मानते हैं, मेरे बूथ में मैं तो डाला ना, ये तो कभी भी उंगली में निशान, मेरा वो वोट गया किधर को ये बताओ। ये गड़बड़ी हो रही है आजकल। तो आदमी कान पकड़ लिया, वो कह रहा भाई यहाँ तो सप्लाई हो रही, कहीं से कहीं चले जा रहे हैं, इसे यहाँ गुजारा नहीं। तो ऐसी खैर हमारे इस देश के अंदर में बड़ी बदनसीबी है इस वक्त हमारे देशवासियों के लिए कि कुछ अनपढ़ गवार लोगों के हाथों में अभी सिस्टम चला गया है। अल्लाह उनको हिदायत की तौफीक दे। वो समझ ही नहीं पा रहे हैं कि मस्जिद का क्या फायदा है, मदरसों का क्या फायदा। वो ये कहते हैं कि मस्जिद और मदरसों से कुछ नहीं होता। हम ये कहते हैं कि दुनिया का निजाम अगर चलता है तो मस्जिद और मदरसों से ही चलता है। मस्जिद अगर नहीं होगी, नमाज पढ़ने वाले नहीं होंगे, मोमिन नहीं होंगे। इन मसाजिद में जुमे के दिन खुतबा होता, तकरीर की जाती, लोगों का ईमान ताजा होता। और जब तक ईमान इंसान के कलीजे के अंदर, दिल के अंदर, अगर कयामत तक अगर एक भी ईमान वाला, जब तक कयामत तक नहीं, जब तक इस दुनिया में, इस धरती पर, इस 6 करोड़ 30 लाख मुरब्बा मील के इलाके में जब तक एक भी कलमा पढ़ने वाला बाकी रहेगा, सुन लो दुनिया वालों, उस वक्त तक अल्लाह उस एक ईमान वाले की बदौलत इस पूरे दुनिया के सिस्टम को चलाते रहेंगे। सूरज निकलेगा उस एक इंसान की वजह से,
چاند نکلے گا اس ایک انسان کی وجہ سے، سورج اپنی روشنی پوری دنیا کو دے گا اس ایک انسان کی ایمان کی وجہ سے۔ ایمان کی اتنی طاقت ہے، تمہارے ان الگ الگ مورتیوں کی طاقت، بتوں کی طاقت یہ دنیا کو نہیں بچا سکتے۔ دنیا کو بچانے والی طاقت اور دنیا کو ختم کرنے والی طاقت اگر کوئی ہے وہ صرف ایک اللہ کی ذات ہے، ایک رب کی ذات ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے فرمایا ہے کہ جب تک ایک کلمہ پڑھنے والا یعنی ایک مومن باقی رہے گا یہ دنیا باقی رہے گی۔ اگر ایمان ختم ہو جائے تو اللہ اس دنیا کو ختم کر دے گا، اس دنیا کو تباہ برباد کر دے گا۔ نہیں یقین ہوتا ہے تو پڑھو اوم پورنمدہ پورنمدم پورنات پورنمدچتے پورنस्य پورنمادائے پورنمیواوششیتے۔ اس منتر میں کہا گیا ایک ہی ذات ہے وہ پرم آتما، تمام آتماؤں کا پیدا کرنے والا، تمام چیزوں کا پالنہار یعنی ایشور یعنی اللہ۔ سمجھنے کے لیے بولا جا رہا ہے وہ اس نے اس دنیا کو پیدا کیا ہے اور وہی جس دن چاہے گا اس دنیا کو اشاروں میں فنا کر دے گا، یعنی قیامت آ جائے۔ اور جب قیامت آئے گی کیا حالت ہوگی پتہ ہے؟ یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تذهل كل مرضعۃ عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سکارى وما هم بسکارى ولكن عذاب اللہ شدید۔ جب قیامت قائم ہوگی، جب قیامت آنے والی ہوگی، یا ایھا الناس اللہ کہتا ہے کہ انسانوں، یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے انسانوں، مسلمانوں سے نہیں کہا جا رہا ہے، انسانوں سے۔ انسان میں یوگی جی بھی ہے، انسان میں مودی جی بھی ہے، انسان میں بش بھی ہے، انسان کے اندر یہ امریکہ کا صدر بھی ہے، انسان کے اندر یہ اسرائیل کا وہ کمبخت، وہ ظالم بادشاہ، وہ ظالم ادھیکش، وہ ظالم پریزیڈنٹ جنہوں نے غزہ پٹی میں 45,000 نہتوں کے خون کو بہایا ہے، ان کو شہید کیا، 10,000 معصوم بچوں کو شہید کیا، انسانوں میں سر ہے۔ وہ رب کہتا یا ایھا الناس، اے انسانوں، اے مسلمانوں، اے ہندوؤں، اے کرسچنوں، اے جین بدھسٹوں، اے آدیواسیوں، اے شیڈول ٹرائب کے لوگوں، اے کمیونزموں، اے جینیوں، اے سکھوں، سب سے قرآن کہتا اتقوا ربکم، اپنے رب سے ڈرو، اپنے خدا سے ڈرو، اس لیے کہ وہ خدا جس دن قیامت کو برپا کرے گا، جس دن قیامت قائم ہوگی، ان زلزلۃ الساعۃ شیء قریب، بے شک قیامت قریب ہے، قیامت آنے والی ہے۔ کیسے پتا چلے گا؟ اس دن کیا ہوگا جس دن قیامت آئے گی؟ یوم ترونها تذهل كل مرضعۃ عما ارضعت، یوم ترونها، تم دیکھو گے، کل مرضعۃ عما ارضعت، ہر دودھ پلانے والی ماں اپنے بچے کو چھاتی سے کھینچ کر پھینک دے گی۔ سب سے پیاری، سب سے زیادہ ممتا ماں کو اپنے بچے سے کب ہوتا ہے؟ جب بچہ چمٹ کر دودھ پیتا ہے، اس وقت ماں سب سے زیادہ، ماں کو بچہ پیارا ہوتا ہے، وہ پیار کرتی ہے۔ لیکن اللہ نے اسی لمحے کی خطرناکی کو بتایا کہ سب سے پیارے مومنٹ میں، سب سے پیارے رشتے میں ماں مر جائے گی، قربان ہو جائے گی۔ دنیا میں کتنی تکلیف آ جائے، اپنے جو چھوٹے بچے دودھ پینے والے ہوتے ان کو اپنے سے کبھی جدا نہیں کر سکتی، لیکن وہ اتنا خطرناک ماحول ہوگا، اتنی خطرناک حالت میں لوگ ہوں گے۔ یوم ترونها تذهل كل مرضعۃ عما ارضعت، ہر دودھ پلانے والی ماں اپنے بچوں کو اٹھا کر پھینک دے گی۔ وتضع كل ذات حمل حملها، جس ماں کے پیٹ میں بچہ ہوگا،
9 महीने का, 8 महीने का, 7 महीने के बच्चे होंगे पेट में, वो बच्चे अपने आप मां के पेट से निकल जाएंगे, वो हमल निकल जाए हो जाए। वतज़उ कुल्लु ज़ाति हमलिन हमलहा वतरन्नास सुकारा, और तुम ऐसा देखोगे कि जैसे सारे लोग बेहोश हो रहे हैं, नशा छा रहा है। वमा हुम बिसुकारा, लेकिन सुन लो, अगर तुमको लगे ऐसा कि लोग बेहोशी में हैं, वो बेहोशी नहीं होगी। वमा हुम बिसुकारा वलाकिन अज़ाबुल्लाहि शदीद, लेकिन वो अल्लाह तबारक व तआला की गिरफ्त होगी, अल्लाह का अजाब होगा जो सब तरीन होगा, अल्लाह की पकड़ गिरफ्त होगी। अल्लाह तबारक व तआला उस मनाजिल को बयान करते हैं, कोई किसी को पूछने वाला नहीं होगा। माँ बाप एक दूसरे, बच्चे अपनी माँ को अपने बाप को देखकर भाग जाएंगे, शौहर अपनी बीवी को देखकर भागेगा, बीवी अपनी शौहर को देखकर भाग जाएगी। माँ को एक नेकी की जरूरत होगी, माँ सोचेगी मैंने तो प्यार को, बेटे को बड़े प्यार से पाला है, वो तो मेरी मदद जरूर करेगा, लेकिन बेटे को देखते ही बेटा मुंह चुरा कर भाग जाएगा कि कहीं मेरी माँ मुझसे नेकी ना मांग ले। वहां पर कोई किसी की मदद नहीं करेगा। वहां पर अगर कोई किसी की मदद कर सकता है तो सिर्फ एक ही चीज है, आपका अमल आपकी मदद कर सकता है कि आपने दुनिया में क्या किया, आपने दुनिया में नमाज पढ़ी कि नहीं पढ़ी, आपने दुनिया में किसी के हुकूक को नहीं मारे, आपने दुनिया के अंदर आपने अपने आप को शराब से बचाया कि नहीं बचाया, दुनिया के अंदर आपने जिना से बचाया कि नहीं बचाया, दुनिया के अंदर आपने किसी को गाली तो नहीं दी थी, दुनिया के अंदर किसी का माल तो हड़प नहीं लिया था आपने, दुनिया के अंदर आपने किसी को परेशान तो नहीं किया था। अगर आपकी यह हालत होगी तो अल्लाह तबारक व तआला अर्श का साया आपके ऊपर डाल देगा, आप नेक होंगे, आपको कोई घबराहट नहीं होगी। वरना हर इंसान अपनी अपनी गलती और गुनाहों की वजह से पसीने में डूबा हुआ होगा, नंगे होंगे। अम्मा आयशा फरमाते हैं अल्लाह के नबी, नंगे लोग होंगे, नंगे, कपड़ा नहीं होगा, शर्म नहीं आएगी, देखेंगे एक दूसरे को। तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा कि आयशा, वहां एक दूसरे को देखना तो दूर की बात है, वहां इंसान अपने पैर के अंगूठे को भी नहीं देख पाएगा, वहां इतना खतरनाक माहौल होगा। थोड़ी सी आंधी आ जाए, थोड़ी सी तेज आंधी अगर आ जाती है, सैलाब आ जाए, तो कैसे नफसी नफसी का आलम करते, आंधी आ जाए, घर हिलने लगे तो हालत खराब हो जाती, चीख निकलती, और फिर उस वक्त तकबीर लगाते, उस वक्त अजान पढ़ते हैं कि अल्लाह इसको शांत कर दे। लेकिन उस वक्त तो ऐसा होगा कि ये जमीन उड़ती ही जा रही होगी, पूरे समंदर और पूरे पेड़ पौधे उखड़ उखड़ कर ये पिसते चले जा रहे होंगे, रूई की गालों की तरफ पहाड़ उड़ता फिरेगा, कोई किसी को नहीं पूछेगा। उस हालत के अंदर बस सिर्फ उस हालत के अंदर वही शख्स मुतमईन होगा, वही शख्स परेशान नहीं होगा जो नेक होगा, जो सच्चा होगा, जो शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजार रहा होगा। और उस पुरखतर माहौल में भी किसी चीज को अल्लाह तबारक व तआला अगर सही सलामत उठाकर जन्नत में रखेगा तो वो सिर्फ दुनिया की मस्जिदें होंगी। उस पुरखतरनाक वक्त में भी जो जमीन दुनिया में जहां पर मस्जिद बनाई है, वो मस्जिद कयामत में अल्लाह तबारक व तआला यूं ही उठाएगा, ऐसे जैसे दुनिया में है, उठा करके जन्नत पे डाल देगा उसमें, बाकी दुनिया की और कोई चीज नहीं। मस्जिद हमारी, ले लो मस्जिद, तुम बना लो, तुम प्राण प्रतिष्ठा कर लो, 5,500 करोड़ रुपए लगा लो, तुम कल जब बंदर की तरह पिटाई होगी ना, लाल कर दिए जाओगे तो पता चलेगा तुम्हारा, बड़े प्राण प्रतिष्ठा कर रहे थे तुम। वहां पूछा जाए, मस्जिद का मतलब इबादत की जगह, सजदे की जगह, इसमें ज़र्फ है, सजद यस्जुदु सजदन से, सजदा करना, उसी से मस्जिद, असल में मस्जिद है, सजदे की जगह। हमारी नमाज अगर कोई मस्जिद में ना पढ़े, मार्केट में, बाजार में, कहीं पर भी अगर नमाज पढ़ ले, तो क्या उसका सजदा कबूल होगा कि नहीं, उसकी नमाज कबूल होगी कि नहीं? कि एकदम होगी। मस्जिद
اگر غصب کی ہوئی زمین پر کوئی بنا لے، یعنی کسی سے ڈنڈے کے زور پر گاؤں والوں نے کسی کی زمین پر ناجائز قبضہ کر کے مسجد بنا دی، تو سوچا یہ کہ بھئی چلو مسجد بنا دیں گے تو بولے گا نہیں، تو شریعت میں وہ مسجد غصب کی ہوئی زمین پر مسجد بنانا ناجائز اور حرام ہے۔ تو مندر توڑ کر مسجد بنانا تو اور زیادہ ناجائز اور حرام ہے۔ کہا گیا کہ نہیں وہ مسجد بابری نے مندر توڑ کر بنایا، ثابت ہوا سپریم کورٹ میں؟ نہیں ہوا۔ آستھا کی بنیاد پر ہاں ٹھیک ہے، مندر توڑ کر مسجد نہیں بنائی گئی، کبھی بھی اس کے اندر میں کچھ مسجد کی طرف سے، مسجد بنانے والوں کی طرف سے ظلم و زیادتی نہیں ہوئی، تو پھر آستھا کی بنیاد پر، آستھا ہے، عقیدہ ہے ہندو بھائیوں کا، اسی لیے میجورٹی میں ہے، وہ بڑی تعداد میں ہے، اسی لیے ہم ان کو دے دیتے ہیں۔ اس کا مطلب پھر کیا ہوا؟ کل 4-5 گنڈا آئے گا ہمارے گھر میں اور ڈنڈے کے زور پہ کہے گا کہ ہمارا گھر، تم نے ہمارا گھر توڑ کر یہاں پر تم نے گھر بنایا ہے، تو پھر کورٹ یہ کہے گی کہ بھیا وہ گنڈے بڑے دعوے دار ہیں، وہ گنڈے اکثریت میں ہیں، تم ایک کام کرو ان کو دے دو، تم کو دوسری جگہ زمین دے دیتے ہیں۔ یہ تو ایسا ہو جائے گا۔ پھر فیصلے کا کیا مطلب؟ عدالت کا کیا مطلب؟ عدالت مطلب انصاف، یہ تو انصاف نہیں ہے، یہ تو ظلم ہے۔ اگر پروف ہو جاتا کہ بھئی پروف ہو جائے کہ ہاں بھئی فلاں جگہ پر دوسری کی جگہ تھی، زبردستی ہم نے بنائی یہاں پر، تو ہاں چلو شریعت خود منع کرتا۔ دنیا کے اندر کہیں پر بھی کسی مغصوب، کسی غصب کی ہوئی جگہ کے اوپر یا کسی مندر کو یا کسی کے گھر کو توڑ کر مسجد نہیں بنائی جا سکتی، قابل قبول نہیں ہے۔ اس کے لیے پیر ہونا ضروری، مسجد کے نام پر زمین بھی رجسٹر ہونا چاہیے، مسجد کے لیے وقف ہونا چاہیے باضابطہ طور پر۔ اگر کوئی انسان اپنی پرسنل زمین میں مسجد بناتا ہے اس نیت سے کہ میں دادا گیری کروں گا، تو بھی مناسب نہیں ہے۔ مسجد کا مطلب اللہ کے لیے، اللہ کے گھر کے لیے، وہ اللہ کا گھر ہے، مسجد اللہ کا گھر ہے، مسجد میں اللہ بستا ہے۔ لیکن اگر تمہیں ایک مسجد توڑنی ہے توڑ دو،